मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, बच्चों, नौजवान साथियों, भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको और भी खुश रखे, दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। अभी चंद दिन कबल आप लोगों ने एक वीडियो देखी होगी, दानिया नाम की लड़की की, बरेली की रहने वाली। उसके तेवर देखे थे आपने, देखे होंगे क्या तेवर थे उसके, किस तरह वो अपने माँ बाप को लात मार करके अपने मजहब इस्लाम को छोड़ करके चली गई एक गैर मुस्लिम के साथ। उलमा ने उसकी फिक्र की, बहुत सारे लोगों ने उसकी फिक्र की, उसको रोकने की कोशिश की, सोशल मीडिया पर उसको बुलाने के लिए वीडियो बना करके अपलोड की, जिसमें से मैं भी था। लेकिन उसका रिप्लाई क्या आया? वो वीडियो बना बना करके अपने तेवर इस तरह से तेवर दिखा रही थी। वो बोल रही थी कि तुम्हारी माँ बहनें थोड़ी भागी हैं, मैं भागी हूं, मुझे जाने दो, तुम अपनी माँ बहनों को रोको। इस तरह से वो वीडियो बना बना करके छोड़ रही थी। उसकी खातिर, उस लड़के के खातिर उसने उन माँ बाप को लात मार दी जिन्होंने पाला पोसा, उसकी खुशियों को दोबाला किया, उसकी ख्वाहिशों को पूरा किया, बचपन से लेकर जवानी तक उसको पाला पोसा। उनको लात मार करके चली गई, यहाँ तक कि अपने माँ बाप, अपने मजहब इस्लाम को भी छोड़ करके चली गई उस लड़के के खातिर, जिस लड़के ने अब उसके साथ में क्या किया। एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, देखें किस तरह से अभी एक वीडियो को पोस्ट किया गया है, मेरी नज़रों के सामने आई, मुझे बहुत तकलीफ हुई, मुझे दुख हुआ। मैंने चाहा फिर इसको मैं आगे पहुंचाऊं, क्योंकि हमारा मकसद ही यही है, किसी को रुसवा करना या किसी का बुरा सोचना नहीं है हमारा मकसद। आंखें खोलना, कौम की बच्चियों की आंखें खोलना, हमारा मकसद यही है। और हम ये नहीं चाहते किसी के साथ में ऐसा हो या बुरा हो। हमें पहले भी फिक्र थी इस बात की, हमें पहले भी डर था, हमने इस बात को कहा था। क्यों? क्योंकि हो रहा है। हम देख रहे हैं, कहीं तरन्नुम नाम की लड़की को लेकर के जाता है, प्रयागराज की तरन्नुम नाम की लड़की, उसके साथ में भी ऐसा हुआ। कई सारा कहीं भी फ्रिज में मिलती हैं, टुकड़े करके डाल दिया जाता है, कभी कहीं गटर में मिलती हैं। इसी तरह से देखो इस वीडियो के अंदर देखे क्या हुआ है। वास्ता ट्रोल करना बंद कर दो, हम बहुत खुश है और करने से कोई फायदा भी नहीं है। तुम्हारी माँ बहनें थोड़ा मांगी, अपनी माँ बहनों को देखो। अल्लाह जाने किस हाल में है, ये क्या हुआ है, पूरी तरह से खबर इसमें पता नहीं चल रहा है। लेकिन इस वीडियो के अंदर जो जिस तरह से आपने देखा, किसी ने क्या खूब लिखा है कि इसमें कि ये पहले 1 महीने पहले के तेवर हैं इसके, और जो है अभी के हालात ये हैं। और इसमें किस तरह से लिखा है कि अभी टुकड़े करके फ्रिज में रखना बाकी है, इस तरह से लिखा है। अल्लाह ना करे, हम इस तरह से नहीं कहते किसी को, हम नहीं सोच रहे हैं। लेकिन ये जो जिसने भी लिखा वो क्यों लिखा है, इसकी वजह यही कि क्योंकि हमारी बच्चियों के साथ में, हमारी बहन बेटियों के साथ में ऐसा हो रहा है। अल्लाह ना करे ऐसा हो किसी के साथ में भी, लेकिन इसलिए लिखा गया है, ये इसलिए वीडियो बना करके छोड़ी गई है क्योंकि ऐसा हो रहा है। हमारी बहन बेटियाँ अपनी आंखें खोल सकें, अपनी ईमानों की फिक्र कर सकें, वो डरें इस चीज़ से। इसलिए हमारा मकसद यही है, हमारी बहन बेटियों तक ये पैगाम पहुँचे। इसलिए हमारा मज़हब इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह वो है जो हमारी इज़्ज़तों की भी हिफाजत करता है, हमारी जानों की भी हिफाजत करता है, हमारे मालों की भी हिफाजत करता है। मज़हब इस्लाम, दुनिया में कोई भी कहीं भी निगाह उठा करके देखेंगे, वो इज़्ज़त तुम्हें कहीं नहीं मिलेगी जो हमारे मज़हब इस्लाम में इज़्ज़त मिलेगी। मज़हब इस्लाम अपनों को भी इज़्ज़त देता है, मज़हब इस्लाम गैरों को भी इज़्ज़त देता है, सबकी लाज रखता है मज़हब इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह। और जो लड़कियाँ, हमारा मकसद यही है इस वीडियो को आगे तक शेयर करना, आप लोगों तक पहुंचाना, इस वीडियो को बनाना, हमारा मकसद यही है वो बच्चियां अपनी आंखें खोल लें, इससे सबक हासिल करें, इससे इबरत हासिल करें। जो बच्चियां अपने माँ बाप को लात मार करके चली जाती हैं, अपने उस आशिक के चक्कर में जिन माँ बाप ने बचपन से पाला पोसा, उनको लात मार करके चली जाती हैं, अपने मज़हब इस्लाम को छोड़ करके चली जाती हैं, उनकी खातिर वो, और कहीं ना कहीं वजह कसूरवार माँ बाप भी कहलवाते हैं, माँ बाप ही कहला जाते हैं। उसकी वजह भी यही है कि लापरवाही, बच्चों को मोबाइल, बड़े बड़े मोबाइल दे देना, लापरवाही का नतीजा। उन माँ बाप से मैदान महशर में सवाल किया जाएगा, कटघरे में खड़ा किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला सवाल करेगा तो ये नहीं पूछेगा अपनी बच्ची को कितना बड़ा मोबाइल दिया था, कौन से कॉलेज में पढ़ाया था। ये सवाल नहीं होना है। मैदान महशर में सवाल होगा कैसी तरबियत की थी, किस तरह बेहयाई करवाई थी, किस तरह पर्दे में रखा था अपनी बच्चियों को, किस तरह निगरानी में रखा था।
یہ سوال کیا جائے گا، یہ نہیں سوال کیا جائے گا کہ کون سی ڈگری حاصل کروائی تھی تم نے، دین کتنا پڑھایا تھا، تربیت کیسی کی تھی، یہ سوال کیا جائے گا میدان محشر میں۔ اس لیے اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی ہے، بارہا ہم اس بات کو کہتے ہیں، اب بھی ہم اس بات کو کہتے ہیں، علماء گلا پھاڑ پھاڑ کے سمجھا کے تھک گئے، لیکن یہ محبت کا نشہ ان بچیوں کو کس طرح بہلا پھسلا کر کے، اور اس کی وجہ یہی ہے، پھر ہم یہی کہہ رہے ہیں اپنی بچیوں پر نظر رکھیں، مت چھوڑیں آوارہ چھوڑ لیں، ان پر نظر رکھیں، نگرانی رکھیں کہاں جا رہی ہیں، کیونکہ دماغ نہیں ہوتا ہے ان لوگوں میں، عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، ان کی عقلوں پر پردے پڑ جاتے ہیں جب یہ وقت ہوتا ہے، اس وقت میں۔ اس لیے اپنی بچیوں کی فکر کریں، پرواہ کریں، ورنہ پھر نظریں جھکاتے نظر آتے ہیں، عزتیں تار ہوتی نظر آتی ہیں۔ اس لیے اپنی بچیوں کی فکر کریں، اپنی بچیوں کو دین پڑھائیں۔ سوال میدان محشر میں یہ نہیں ہوگا کہ کون سی ڈگری کروائی تھی، کتنا بڑا موبائل دیا تھا، سوال ہوگا کیسی تربیت کی تھی۔ ماں باپ سے ان کے بچوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، استاد سے ان کے شاگرد کے بارے میں سوال کیا جائے گا، شوہروں سے ان کی بیوی کے بارے میں سوال کیا جائے گا، بھائیوں سے ان کے بہنوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، سوال ہوگا، کٹگھرے میں کھڑا کیا جائے گا، سب سے سوال ہونا ہے۔ اس لیے تربیت دین پڑھائیں۔ ان کا نعرہ جو ہے نا کہ بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ، بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ، ہمارا نعرہ یہ ہے کہ دین پڑھاؤ بیٹی بچاؤ، دین سکھاؤ بیٹی بچاؤ، تبھی ہماری بیٹی بچے گی، تبھی ہماری بہن بچے گی، دین سیکھے گی، دین پڑھے گی۔ بہرحال اس ویڈیو کو جو دکھایا گیا ہے یہ شاید 99% تو مجھے دانیہ ہی لگ رہی ہے یہ، اور اللہ جانے، لیکن دیکھیں آپ غور کریں، جن لوگوں نے بھی دانیہ کو دیکھا ہوگا یہ وہی ہے، کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں یہ وہی ہے یا کوئی اور ہے۔ بہرحال اللہ حفاظت فرمائے، سب بہن بیٹیوں کی ایمان و عقائد کی حفاظت فرمائے، ایمانوں کی حفاظت فرمائے اللہ پاک، اور عقل پر جن کے پردے پڑ جاتے ہیں اللہ پاک ان کو سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت فرمائے۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی پریشان حال مسلمان ہیں سب کی پریشانیوں کو اللہ پاک دور فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے۔ خصوصیت کے ساتھ ابھی جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہم سب میں سے کوئی بھی اگر بیمار ہے، کوئی بھی اگر کسی بھی مرض میں مبتلا ہے، ہم سب کے عزیز و اقارب، محبین، متعلقین، احباب سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے۔ جو بے روزگار ہیں ان کو اللہ پاک جائز روزگار عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک صالح بنائے۔ دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی بے قصور مسلمان جیلوں میں قید ہیں ان سب کو بعزت رہائی عطا فرمائے، جو بے جا مقدمہ بازیوں میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس سے چھٹکارا نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ماہ رمضان کی برکتوں سے ہمیں اور آپ کو مالا مال فرمائے، اس ماہ رمضان کی جملہ عبادات کو ہماری اللہ پاک قبول فرمائے، سب روزے رکھنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی سب تراویح، سب نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی دنیا میں جہاں کہیں بھی ہمارے بہن بھائی ہیں جن کے رشتے نہیں ہو رہے ہیں اللہ پاک ان کو نیک رشتے عطا فرمائے۔ جن ہمارے بھائیوں بہنوں نے کمنٹس کے ذریعے دعاؤں کی درخواست کی ہے اللہ پاک سب کی جملہ پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آقا کے صدقے میں میری دعاؤں کو اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔